अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। महतरम बुजुर्गों, अजीज भाइयों, मैं आपके सामने चंद मुख्तसर बातें लाना चाहता हूँ। एक बात यह है, ये अय्याम आखिर अशरा रमज़ान का चल रहा है। रोज़े रखते रखते बाद थकावट हो जाती है, उठने में भी कुछ दिक्कत हो जाती है, या यूँ कहिए कि थकावट हो जाती है, जिसकी वजह से कभी ऐसा हो जाता है कि सहज वक्त ना उठने की वजह से बगैर से रोज़ा रख लेते हैं। बड़ी हिम्मत की ही बात है, लेकिन अगर कभी ऐसा हो गया तो सब्र से रोज़ा पूरा कर लेना चाहिए और सब्र से काम लेना चाहिए। मैं इस बारे में औलिया किराम में से एक वाक़या सुनाऊंगा। बुजुर्गों के जो वाक़या हम सुनते रहते हैं, इससे हमारे ईमान में ताज़गी पैदा होती है, क़ुव्वत पैदा होती है, अमल में जो है तरक्की होती है और अमल में जज्बा पैदा होता है। आगे चल के अमल करने के लिए आदमी कोशा रहता है और उसको शौक़ पैदा होता है। इस बात से मैं अर्ज़ करने जा रहा हूँ कि कभी खुदा न खासा सहरी में उठने में कोई बात हो गई, या तो थोड़ा ही खा लिया वक्त ना होने की वजह से, या सहरी कर ही नहीं पाया, बगैर सहरी के नियत कर लिया। और बहुत ही खुशी की बात ये होगी कि इसके बावजूद भी रोज़ा ना छोड़े, रोज़ा रखिए। बहुत दिलगुर्दों की बात है, अल्लाह बरकत दे। लेकिन कहना यह है कि हमारे बुजुर्गों में अल्लाह वाले औलिया किराम के वाक़यात हमें ऐसे मिलते हैं, सैकड़ों हज़ारों मिलते हैं कि हमें सुन के वाकई ऐसा भी होता या हुआ है। कभी कभी जो है बदगुमानी नहीं पैदा हो जाती है, लेकिन हकीकत यह है कि हकीकत ये है कि वो है, ऐसा हुआ। चुनांचे मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि अलैह बड़े अल्लाह के वली थे। उनका एक अजीब गरीब वाक़या हमें मिलता है। तो उनकी बुजुर्गी ये दीदार, मालिक बिन दीनार क्यों हुआ, मुख्तसर सी बात अर्ज करूँ। एक बार कश्ती में जा रहे थे, समंदर के उस पार उतर रहा है, सब लोग बैठे, ये भी बैठ गए हैं। कश्ती दरमियान में समंदर के जाने के बाद अल्लाह ने पैसे पूछा, देने वाले देते रहे, इनके पास आया। हजरत का मेरे पास पैसे नहीं है। फिर पूछा पैसे नहीं है, पैसे पर कैसा सवार हो गए। तो बल्ला और उसके लोग होते हैं जिम्मेदार लोग, कुछ लोगों ने सब मिलके मारा, इतना मारा कि हजरत बेहोश हो गए। जब होश आया फिर पैसे पूछा तो हजरत ने कहा कि मेरे पास पैसे नहीं है। फिर मारा, फिर बेहोश हो गए। इसके बाद फिर होश आया तो देखते क्या है, समंदर की मछलियां पानी के सतह पर जो है आभा वाला जो है मुंह में दीदार लेकर सतह के ऊपर आकर कश्ती के बाद अपने मुंह को आगे बढ़ा रही है कि ये लीजिए दीदार ले लो, हमको दे दो। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह एक मछली के मुंह से एक दीदार निकाल कर उस बल्ला को दे दिया। ये मंजर वहाँ कश्ती में रहने वाले सभी ने देख लिया, हैरत में पड़ गए। उसके बाद वो बल्ला जो है पहले माफी चाहने लगा, पैरों पे गिरा तो कहा कि ठीक है माफ है। इसके बाद मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह उस कश्ती से जो है अल्लाह का नाम लेकर समुद्र में जो है पैर रखकर कश्ती से बाहर उतरकर समुद्र में चलते हुए चले गए। ये मंजर देखकर सारे लोग हैरत परेशान हो गए और सभी लोग कश्ती में जो थे चश्मे खुद देखा है। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ये हजरत जो है बड़े अल्लाह वाले थे, तो इस तरह उनका जो है दीदार नाम पड़ा है। तो मैं बात अर्ज करना जरूरी का एक वाक़या अर्ज कर रहा हूँ। वो ये वाक़या ये है, सुना है कि अक्सर का क़याम दिमिश्क में था। दिमिश्क इराक में है एक शहर। तो
رہتے ہوئے ان کے اوپر 40 سال گزر گئے تو دل میں ایک بات پیدا ہوئی کہ کھجور کھائیں، نہیں کھایا تو نفس بابا کہتا کھجور کھلاؤ کھجور کھلاؤ، تو کہا کہ میں تجھے نہیں کھلاؤں، یہ کہہ کر بہرحال لیٹ گئے، رات میں نیند لگی تو خواب میں کوئی کہنے والا کہہ رہا ہے کہ مالک کھجور کھا لے کھجور کھا لے، آواز آتی ہے، اٹھ کے بیٹھ گئے، کوئی نہیں ہے، نفس خوش ہو رہا، دیکھو اب تو کہا گیا ہے نا کھجور کھا لو، لہٰذا کھاؤ، تو سر جھکا کے کہنے لگے ٹھیک ہے کھجور تو کھلاؤں گا، لیکن میری بھی ایک شرط ہے، 1 ہفتہ روزہ رکھنا پڑے گا اور سحری میں کچھ کھانا نہیں ہے، افطار میں کھانا نہیں ہے، پانی تو پی لے لیکن کھانا کچھ بھی نہیں ہے، 1 ہفتہ گزارنا پڑے گا، تو میں کھجور کھلاؤں، مرتا کیا نہ کرتا، ایک مسل مشہور ہے، تو اسے کہا حضور منظور ہے، 1 ہفتہ آپ رہتے ہی بھوکے ہوئے تھے، 1 ہفتہ کون سی بڑی بات ہے، ٹھیک ہے 1 ہفتہ بغیر کھائے ہم جو ہے رکھ لیں گے۔ اس کے بعد 1 ہفتہ گزر گیا، اب کلاس نمبر آیا کیسا، تو حضرت نے کہا کہ کھلانا وعدے کے مطابق ضروری ہے، پیسے نہیں کیسا ہو، تو حضرت جو ہے آپ اپنے جو عبادت خانہ ہے وہاں سے نکل کر کچھ جنگل میں وہ ادھر ادھر گھوم رہے تھے، دور سے دیکھا ایک باغ ہے، اس باغ کے پاس کوئی آدمی بیٹھا ہوا ہے اور وہاں پہ وہ ایک اونٹ ہے پانی اس سے جو ہے سینچا جا رہا ہے، تو وہاں پہ ہلکا چلتے ہوئے پہنچے، یہود سے بات کیا، سلام کیا، کہا یہ اونٹ کس کا ہے، میرا ہے، اچھا دیکھو یہ اونٹ تو بہت دیر کام کر رہا، تھک گیا ہے، بھائی بجائے اس اونٹ کے اسے پانی سینچنے کے کام میں اتنا وقت لگاؤں گا، مجھے اتنے کھجور دینے پڑے گے، وہ یہود نیچے پر دیکھ کے کہا ٹھیک ہے منظور ہے دوں گا، اس کے بعد وہ کام جو اونٹ سے لیا جا رہا ہے اونٹ کو جو ہٹا دیا گیا، ان کو جو ہے وہ ذمہ داری کو دی گئی، اب یہ جو ہے اس کو بس پانی سینچنے کے کام انجام دے رہے تھے، اور وہ ذرا راحت لے رہا تھا اونٹ، بہرحال جتنے کھجور دینے کا وقت آیا تھا وہ کام بھی ہو گیا، اتنے کھجور دے دیا ہے، ان کھجوروں کو لے کر ادھر دیکھ کر جو ہے اپنے چادر میں باندھ لیا اور اس وقت شہر میں آئے، آ کر جو ہے کھانا چاہیے، دمشق کی جامع مسجد کی طرف آئے، آ کر پہلے جو ہے منہ ہاتھ دھو لیا، وضو کر لیا، اور وہ کھجور کھانے کے بعد سے وہ آپ گیٹ کھول رہے تھے چادر کی تاکہ کھجور کھا لے، اس مسجد کے اندر ایک بندر کا بچہ دیکھ لیا، بندر کو دیکھ کے باپ کو آواز دے کے کہا ابا جی کوئی یہود ہمارے مسجد میں داخل ہوا ہے، وہ یہاں بیٹھ کے کھجوریں کھانا چاہ رہا ہے، آواز دیا، بہت صاحب جو ہے یہ کہتے ہوئے بہادر کو کیا کام ہے ہمارے مسجد میں آنے کی، کیوں آیا ہے یہاں پر، یہ آواز دیتے ہوئے ڈنڈا لے کے باہر آئے، آگے دیکھا مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ، یہ بڑے مشہور بدو اللہ والے ہیں، فوراً آگے معذرت چاہی، معافی چاہی، بچہ غلطی سے ایک یہود کھل کے کہا آپ برا مت مانیے، اس کو بات کیجیے، مجھے بات کیجیے، اصل میں بات یہ حضرت ہماری دمشق کے اندر خاص کر اس جامع مسجد کے ارد گرد جو محلہ ہے بسا ہوا ہے، اس محلے کے لوگوں کا ایک طریق چلے آ رہا ہے، یہ سال کے 12 مہینے روزہ رکھتے ہیں، دن میں کھانا پینے کا کام یہود کرتے ہیں، کوئی مسلمان نہیں کرتا، نہ معلوم ہو کہ اس نے کہہ دیا کہ کوئی یہود آیا ہے وہ کھانا چاہ رہا ہے، ایک دم جوش آ گیا حضرت مالک رحمۃ اللہ علیہ کو، ایک دم کھڑے ہو گئے، کہا اے اللہ تیری عزت کی قسم، اس مقام پہ اگر میں یہ کھجور کھاتا واقعی میں یہودی کہلانے کے قابل ہوتا، تو نے اس معصوم بچے کے زبان سے جو ہے مجھے بچا لیا ہے یہود بننے سے، ایک ایک آپ جو ہے وہ کھجور وغیرہ اس بچے کو کوئی کھا لو کر لو دے کر جو ہے آپ باہر روتے ہوئے آ گئے، دیکھو کتنی تعجب کی بات ہے، 1 ہفتہ کوئی پینا تو ہے لیکن کھانا کچھ بھی نہیں ہے، نہ افطار میں نہ سحری میں، 1 ہفتے روزے رکھے ہیں، کیا صبر کی بات ہے، کتنی جرت کی بات ہے،
تو لہٰذا کیسی عشرے کے اندر آپ تھکاوٹ وقت پہ نہ اٹھیں، یا جو ہے کچھ کھا پینے کا ٹائم نہیں ملا، یا کھایا تو ہے تھوڑی دیر تو کھا لیا، کچھ کھا لیا، اس پہ الحمدللہ کہیے، آپ قناعت کے ساتھ رہیے، بشاشت کے ساتھ خوش و خرم رہیے، روزے کو پورا کیجیے، عزامت کیجیے، ہمت کے ساتھ روزہ رکھو، اللہ تعالیٰ پورا کرائیں گے۔ اس بات سے آپ حضرات اولیاء کرام کے واقعات سنیں گے تو ہمارے عمل میں جو ہے قوت پیدا ہوتی ہے، ہمیں عمل کی توفیق ہوتی ہے، جرأت پیدا ہوتی ہے۔ جب حضرت مالک رحمۃ اللہ علیہ ایک ہفتہ بغیر افطار کے جو ہے سحری کے انہوں نے ایسے روزے رکھے ہیں، خالی پانی پر رکھا ہے، تو میں تو کچھ نہ کچھ کھا رہا، اللہ مجھے کھلا رہا ہے، ایک وقت سحری کچھ فرق آ گیا تو کیا ہوا میرے اندر، روزہ کیوں چھوڑوں میں، رکھنا چاہیے، رکھوں گا بغیر کھائے ہوئے تو رکھوں گا، ہمت کرنا تو رکھنا چاہیے۔ ایک واقعہ یہ ہوا ہے۔ اور دوسری بات یہ، ہم روزے رکھ رہے ہیں تو کھانے پینے کے اندر وہ اشیاء جو ہم کھا رہے ہیں ان چیزوں کا جو ہے بہت زیادہ خیال کریں، یہ کہاں تک حلال ہے، یہ رزق میں کھا رہا ہوں جائز درست ہے نہیں، اس کا بھی سوچیے۔ جائز مال کو کھانے کی فکر کوشش کریں گے، حلال مال کو کھانے کی کوشش کریں گے، جو روزہ آپ رکھ رہے ہیں اس کے ثمرات اچھے مرتب ہوتے ہیں، بہتر مرتب ہوتے ہیں، آپ کی ایمان میں قوت پیدا ہوتی ہے اور اعمال ترقی ہوتی ہے، اور آپ کے ہر ایک معاملے کے اندر جو ہے اللہ رب العزت کی خوشنودی میسر ہوتی رہتی ہے۔ بہرحال کہنا ہے کہ آدمی کو جو ہے جتنا ملتا ہے وہ کھا کر جو ہے خراب کرے، ایک بات۔ دوسری بات ہے آدمی جو ہے حلال کھانے کی کوشش کرے، جائز مال کھانے کی کوشش کرے۔ چنانچہ ایک اللہ کے ولی کا واقعہ عرض کرتا ہوں۔ وہ واقعہ یہ ہے، ایک بزرگ بیچارے گھر سے باہر نکل گئے، سفر ہو رہا، چل رہے، چلتے چلتے ایک دن گزر گیا، لیکن ٹھکانے کا کہیں ٹھہرنے کا موقع میسر نہیں آیا۔ چل رہے ہیں، جب چل رہے ہیں چلتے چلتے کافی دور چلا، دوسرا دن گزر رہا ہے تو پیاس لگی، تو آپ قریب میں جس راستے سے چل رہے ہیں ایک نہر جاری ہے، کچھ پانی پی لیں گے، ہاتھ دھو لیں گے۔ نہر میں اترا، ہاتھ منہ دھو لیا اور پانی پی لیا۔ دیکھا تو اوپر سے ایک پھل آ رہا ہے، پانی کے اندر اوپر سے ایک پھل آ رہا ہے جس کو ہم یابل کہتے ہیں یا سیب کہتے ہیں، اس کو لے لیا۔ اب 2 دن سے آدمی بھوکا ہے اور پانی کے اندر آ رہا، اب کیا کہیں گے؟ اللہ کا عطیہ ہے کہیں گے، اللہ کا کرم ہے، اللہ کا کرم ہے الحمدللہ کہیں گے اور کھا لیں گے، ایسا ہی ہوتا ہے۔ چنانچہ بہرحال انہوں نے کھا لیا۔ کھانے کے بعد کھانے کی بیٹا بھی تو کھا لیا، کھانے کے بعد دل میں ایک بات دایا پیدا ہو گیا، یہ کس کا ہے؟ میں بغیر دیکھ کھا لیا، پھر کیا ہوگا؟ خدا نہ خواہ گرفت ہو جائے، پکڑ ہو جائے تو میرا آخرت میں کیا ہوگا؟ یہ ایک اندرونی بات پیدا ہو رہی ہے، پریشان ہو گئے۔ پھر سوچا میں کیسے حل کر لوں اس مسئلے کو۔ دل میں بات دماغ میں آئی کہ یہ پھل اوپر سے آ رہا ہے، پانی اوپر سے آ رہا ہے، تو ہم اوپر کے ہی سطح پہ جائیں گے، تحقیق کریں، کچھ راستہ اللہ بتا دیا ہے تو مسئلہ حل ہو جائے گا، نہ ملنے کی صورت میں جب دیکھا جائے گا پہلے تو آگے چلو، جہاں سے پانی بہتے آ رہا ہے، پھل آیا ہے، آگے چلو۔ اس خیال سے وہ نہر کے کنارے جاتے رہے۔ جاتے جاتے کچھ دور جانے کے بعد دیکھا کہ ایک صاحب ہے، دور سے نظر آ رہے ہیں، ایک باغ نظر آ رہا ہے، وہ جو ہے سیب کا ہی باغ ہے۔ ایک درخت پر جو ہے ایک بڑے میاں اللہ والے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک ٹہنی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جا کر السلام علیکم سلام کرتے ہیں۔ انہوں نے جواب کیا تو کہا حضرت یہ باغ کس کا ہے؟ آپ کا ہے؟ ہاں میرا ہے۔ یہ درخت آپ کا ہے؟ ہاں آپ کا ہے۔ تو میرے ایک عرض گزارش ہے آپ سے، کیا ہے بولو۔ اب میں نے جو عرض کیا تھا اس سب واقعہ کو سنایا تو مجھے یوں لگتا ہے اس پانی میں ایک پھل آ رہا تھا اور دوسرے سے میں بھوکا تھا، یہ سمجھ کر یہ کسی کا ہے نہیں، توجہ نہیں ہوئی، میں نے پہلے تو نکال کے کھا لیا۔ اب میں جب جو ہے جیسے بات آ رہی یہ کس کا ہے، کیا جائز نہیں ہے، ایسا کھا لیا میں نے۔ پھر دل میں آئی پھل آگے اوپر سے آ رہا ہے، اوپر سے کے تحقیق کرو، پتہ مل گیا تو معافی چاہو، میں اس نیت سے آیا ہوں۔ اب یہ باغ بھی آپ کا فرما رہے ہیں، درخت بھی آپ کا ہے، آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اس واسطے میں معافی چاہنے کے لیے آیا ہوں۔ تو حضرت نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے، میں جس درخت پہ بیٹھا ہوں میرے سامنے ہی وہ پھل ٹوٹا اور گرا ہے پانی میں، آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، پھل جا رہا تھا بہتے ہوئے، ٹھیک ہے پھل تو ہمارا ہی ہے۔ پھر اللہ کا کرم ہے حضرت آپ اللہ کو ایسے معاف کر دو،
देखा, नीचे ऊपर खोल कर देखा कि माफ तो करूंगा, एक शर्त है भाई, माफ तो करूंगा, एक शर्त है। क्या है शर्त? वो पूरा करे तो माफ करूंगा, वरना नहीं करूंगा। आखिर आप शर्त क्या है? तो कहा कि मेरी एक बेटी है, मेरी एक बेटी है, नाबीना है, अंधी है और बहरी है, यानी सुनाई नहीं देता, 2 सिफतें हो गई, और गूंगी है, बात कर सकती नहीं, 3 हो गए। इस तरीके से चंद चीजें बताई। हाथों से मादूर है, पैरों से, हाथों से जो है लूंगी है, पैरों से जो है लगड़ी है, चल सकती नहीं है, ये सब सिफतें हैं। अगर उस बच्ची से, मेरी बेटी से तुम निकाह करोगे तो मैं तुमको माफ करूंगा, वरना तुमको पकड़ लूंगा क़यामत में। अब तुम में क्या बोलते, आप क्या बोलते, मुझे तो पता नहीं, मेरे अरे जाओ हजरत जाओ, अल्लाह का से बात करो, बोलते बाप भी कर रहे, तय कर रहे, अल्लाह सब सरवा की मोहब्बत वाला है, वो तो माफी करेगा। इतना भी आप ऊंचे हो गए हैं कि बाप ही चाहने पर माफ नहीं करते आप, तब कमजोर दागा। बहरहाल तो वो अल्लाह वाले थे, कुछ जैसे नहीं थे, अल्लाह के वली थे, उनका कल्ब खौफ इलाही से मामूर था, मुनव्वर था। उन्होंने कहा कि बहुत फायदे रहे, ठीक है मैं मंजूर करता हूँ, तब भी माफ करते आप? हाँ हाँ माफ करता हूँ, हाँ हाँ माफ करता हूँ, ठीक है। उसके बाद उस बाग से करीब में जो गांव था, बाकी लोग इतला दी गई है फलाउत से जो है साहब की बच्चे का निकाह हो रहा, चंद लोग आए, बुला लिया जाने पहचान लोगों को, काजी को बुला लिया, हो गया। अगले दिन जो है उस बच्चे से इन नौजवान की जो है निकाह हो गया। निकाह होने के बाद कहा कि खुसर ने, बेटा देखो फला हुजरा है ना, वो हुजरा तुम्हारा है, उस हुजरे में तुम्हारी दुल्हन है, तुम वहाँ जाओ, पर दुल्हन मिली है, बहुत अच्छा, शुक्रिया। अब ये वहाँ चली, पहले जो है दरवाजा खोला और वो जो है बैठी हुई है, दरवाजा खोलते अंदर चले गए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुन्नत है सलाम का करना, हमारे भाई लोग घरों में आते हैं सलाम नहीं करते, हालांकि सलाम करना सुन्नत है, घरवाली पे घर वालों पर सब पे सलामती का सलाम भेजना, रहमत भेजना बहुत जरूरी है। काम क्या उन्होंने, तो वो दुल्हन जो बैठी हुई थी, इनकी आहट से और सलाम की आवाज सुनकर जो है सलाम का जवाब देते हुए वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू ये कहते हुए खड़े हो गई। एक बार परेशान हो गई, अरे तो वो तो बताया, गूंगी भी बताया और जो है लगड़ी भी बताया, लूजी बताया, ये तो अच्छी खासी जो है नजर आ रही, और जो है दूसरी आँख है, इसको अंधी भी नहीं है। मैं गलती से इस कमरे में आ गया हूँ, ये कहकर फौरन वो नौजवान घर से बाहर निकलते हैं, दरवाजा खरीद कर दौड़ते हुए आते हैं कि वो मेरे खुसर कहाँ है, दौड़ते दौड़ते आते हैं, आके कहा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, क्या बेटा क्या बात है? हजरत वो गुजरात जो बताया थे मैं गया हूँ, वहाँ पे मेरी दुल्हन तो नहीं है, फिर कौन है? वहाँ तो आपने जो बताया आपकी बेटी वो तो नहीं है, आपने बताया कि फिर कौन है? वहाँ तो आँख भी है, हाथ भी है, जवाब भी दिया, वालेकुम सलाम भी कहा उसे, आपने कहा गूंगी बताया, फला बताया, फला बताया, फला बताया। उसको आगे कहा बेटा जरा ध्यान से सुन ले, मैंने जो कहा था वो बच्ची मेरी अंधी है, उसका मतलब मेरा ये था जब से वो पैदा हुई है मेरे इस मकान में, इस बाग के जो मकान है, मकान में यही बाग में पैदा हुई है और यही बड़ी हुई है, आज तक खैर मैंने किसी का चेहरा नहीं देखा। तो मैंने कहा कि ये आंखों से मादूर है, अंधी बताया था, मतलब वाकई अंधी नहीं होता। तो मैंने कहा था कि ये जो है गूंगी है, ये जो अलग अलग बात की जैसे करना, वो करना, ये करना, जैसे औरतों की आदत होती है वैसा नहीं है, ये हमेशा अल्लाह की कलाम पाक याद करती रहती है, इसके अलावा कुछ बात नहीं करती। मैंने कहा गूंगी है, मेरा मतलब ये था। फिर मैंने आपसे कहा था ये लंगड़ी है, तो जब से बेचारी ये बड़ी पैदा हुई है, ये घर में मेरे यहाँ बड़ी हुई है, बाप के अंदर इसी बता कर जो है उसका रहना सहना है, कहीं आज तक का जाना करना नहीं रहा है। इस मैंने कहा ये हर जगह की ऐसे पाक साफ है, इस बात से मैंने कहा कि ये लंगड़ी है,
लंगड़े की हकीकत में लंगड़ी है, वो ऐसा है। इन मतलबों में जो हमें ऐसा कहा था, हकीकत में वो मेरी ही बेटी है और तुम्हारी ही दुल्हन है, जाओ अल्लाह का अदा करो। एक बहुत अच्छा, अब अल्लाह का अदा करते हुए अब ये जाते हैं। आखिर ये दोनों कौन हैं? आपने सुना है ना, पिरान पीर गौसे आजम अब्दुल हजीराई रहमतुल्लाह अलैह, उनके वालिद मोहतरम है। और वो खातून अब्दुल हजीराई रहमतुल्लाह की माँ साहबा है, माँ ऐसी बाप ऐसा। और हलाल रोटी के खाने के बारे में इतना एहतमाम, ये एक सेब के वास्ते जब मालूम हुआ कि माफ नहीं करूंगा, वो अंधी है, लूली है, लूली है, फुला है, ऐसी लड़की मेरी बेटी उससे निकाह करे तो बाप करूंगा, नहीं करूंगा। डरता क्या नहीं करता, डरे ठीक है मैं बदलू करता हूँ। इतना खौफ था उनके कल्ब के अंदर कि अगर मैंने ऐसा माफी नहीं करा, मेरा मैदान है में क्या हाल होगा। तो उनका कल्ब खौफ इलाज से मामूर था, मुनव्वर था। तो हमको भी जो है वो खाने पीने की अशिया आती है, जरा थोड़ी तवज्जो दे कि ये कोई नाजायज तो नहीं, हराम तो नहीं, थोड़ी तवज्जो दे। यकीन दिल कहता ठीक की जब तक खबार नहीं है, खा सकते हैं, तो शुबा भी करने की बात नहीं, खाए तो शुबा हो गया है, अपने मुंह को रोको, पेट मत भरो, अपनी हिफाजत करो, जितना कर सकते उतना तो करो। बड़े लोगों के काम बड़े लोग करते हैं, लेकिन हम क्या कर सकते वो तो करें। इस बात से मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि खाने पीने के अशिया के अंदर भी जरा जायज अजायज हलाल हराम का एहसास करते हुए खाने की फिक्र करना चाहिए। तो कभी ना मिलने पर जो है फाका की नौबत आ गई है, बगैर सहरी के रोजा रखने की कोशिश करते हैं। हमारे रोजा है, एक हफ्ता के रोजे रखे हैं, ना खाया है, ना जो है सहरी का भी खाया, ना इफ्तार में खाया है, हफ्ते के बाद खाते हैं, वो भी खाने का मौका कि आपको भी मालूम है। इस बात से दोस्तों भाइयों, इस बात का ख्याल करना, खाने पीने में जो है किल्लत होना चाहिए, जो कुछ मिले अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, कनात की जिंदगी बसर करना चाहिए। इतनी बड़ी सलामती आफियत है, इसी तरह से जायज़ हलाल हराम के होने के बारे में भी जो है हम जरा थोड़ी तवज्जो दें तो अच्छे से बड़ा मुर्तब होती है। अब मैं बात अर्ज करना चाहता कि ये महीना है गमखार और गमोसार महीना, गरीबों के साथ उनकी हमदर्दी के साथ, यानी उनके साथ हमदर्दी करना, उनकी गम में अपना अभी जो है कुछ हिस्सा लेना, उनकी दर्द का अपना दर्द, उनके सुख का अपना सुख समझेंगे, समझ कर तवज्जो देना चाहिए। तो आप मालदार हैं, ज़कात दे रहे हैं, गरीबों को देने की कोशिश करें, गरीबों को देने की कोशिश करें। जिसके पास 52.5 तोले चांदी, 7.5 तोले सोना है, वो तो मालदार कराएगा। जिसके पास इतना माल नहीं है या बिल्कुल भी नहीं है, एक दिन के खाने का है, तो वो गरीब कराएगा। बहरहाल जो है ऐसे गरीब को तलाश करके आप जो है ज़कात की बद को जो है देने की फिक्र कोशिश करें। और जो है इसमें जो है इसका बहुत ज़्यादा ख्याल करें, ज़कात की मदद सिर्फ साहिब ईमान को देना, ज़कात की मदद सिर्फ साहिब ईमान को, मुसलमान को देना, काफिर को नहीं देना, आपकी ज़कात अदा नहीं होती। हाँ, अलग से आप कुछ आते तो अलग दे, लेकिन मद्दे ज़कात सिर्फ और सिर्फ मुसलमान ही को देना पड़ेगा, साहिब ईमान को देना पड़ेगा। और तो जो है उसमें भी जो है कैसे कैसे जो गरीबों में अक़साम होते हैं, ध्यान फिक्र करके तो देकर गरीब है, एक बहुत गरीब है, एक बहुत ही गरीब है, एक बहुत बहुत गरीब है, चीज़ों का एहसास करते हुए अदा करने की कोशिश करें, ताकि सही माना जो गरीब है उसे कुछ मिल जाए, उसका भी दिल खुश हो जाए, उसका पेट भर जाए, उसके बाल बच्चों का पेट भर जाए। इस तरीके से जो है दिल आपका भी खुश हो जाएगा, अल्लाह भी जो है इस अमल से खुश हो जाएंगे। एक वाक़या हमें मिलता है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, गालिबन ईद उल फितर की नमाज थी, आप पढ़ाकर घर तशरीफ ला रहे हैं। सब बच्चे ईद में क्या होता है, खुशी होता है, खेलते कूदते, बच्चों का इंतजार होता है, सब खेल रहे कूद रहे। एक बच्चा एक कोने में बैठ के रो रहा है, तो कोई उसके करीब नहीं, वो रो रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है निगाह उस बच्चे में पड़ गई है। करीब जाते हैं, सलाम करते हैं, वो सलाम करना सुनकर वो बच्चा और रोता है। वो समझाते हैं, सर पे हाथ रखते हैं, बेटा क्या बात है, तुम खेलते क्यों नहीं हो, तुम्हारी हालत ऐसी है, क्या बात है। और रोते हुए अर्ज करता है कि अल्लाह के रसूल मेरा कोई पुरसान हाल नहीं है, मेरे अब्बा अपना जिहाद में शहीद हुए हैं, अम्मी साहबा वो अल्लाह के पास प्यारी हो गई है, मेरा कोई नहीं है। ये सब बच्चे मैं देख रहा हूँ, मुसलमान बच्चे खेल कूद रहे हैं, उनके माँ बाप
ان کے بھائی بہن سبھی لوگ ہیں خوشیاں منا رہے ہیں. میرا تو کون ہے بیٹا کہنے والا نہیں ہے. اس بات سے مجھے رونا ہے, رو رہا ہوں. سرکار دو عالم صاحب اسی میں لگاتے سمجھاتے رہتے. فاطمہ تیری باپ علی تیرے بھائی ہو پسند کرتا ہے؟ ہاں کرتا ہوں. تیرے نبی تیرے باپ ہو پسند نہیں کرتا تو؟ ہاں کرتا. ٹھیک درجی کو بلا کے جلد سے ایک کپڑے کا نظم کرو. ایک جوڑا بچے کے لیے اور کپڑا نظم کر دیا ہے اور اردو کو جو ہے کپڑا بنایا جاتا ہے, بچے کے لیے ایک جوڑا سلایا جاتا ہے. فاطمہ رضی اللہ عنہا اس کو بلا بلا کر جو ہے وہ کپڑے آنے کے بعد اس کو پہ جاتی ہے. بچہ خوش خوش کھا پی کر سب کے ساتھ کھیلتا بولتا ہے. حضور دیکھ کے خوش ہو گئے اور فرمائیں کہ دیکھو تم اپنے اپنے فطروں کو عیدگاہ کو جانے سے پہلے نکالو اور غریب لوگوں کو پہنچانے کی کوشش کرو. خواہ وہ فطرہ ہو یا زکات مت والے ایسے لوگوں کو تلاش کر دینے کی فکر کو یہ کرنا. اللہ تعالیٰ ہم کو یہ مستحق حضرات کی طاعت کر کے ان تک پہنچانے کی سعادت نصیب فرمائے اور ایسے حضرات کی تلاش کریں ان کے دل خوش کرنے کی فکر کریں تاکہ اللہ کو خوش ہو جائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.